बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूदो सलाम भेजने वाली रूहों का आज हम मुकाम बयान करेंगे। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर सलाम भेजने की आज हम खसूसी और एक अजब फ़जीलत आपके सामने रखेंगे। मुझसे सवाल भी किया गया कि जी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर सलाम भेजने की भी फ़जीलत बयान कीजिएगा। तो बड़ा ख़ूबसूरत ये एक बयान होगा आप लोगों के लिए। दरूद पाक की बेशुमार फ़जीलतें आप लोगों के साथ बयान की, दरूद पाक की कसरत करने की फ़जीलतें बयान की। आज हम फ़जीलत बयान करेंगे सलाम भेजने की, दरूदो सलाम भेजने की। अब यहाँ पर थोड़ा सा एक मफ़हूम समझ लीजिएगा। दरूद पाक है बज़ाते ख़ुद एक दुआ देना, यानी दरूद पाक है रहमत और बरकत की दुआ। और जब आप सलाम भी साथ भेजते हैं हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में, तो सलाम जो है वो सलामती की दुआ है। अब जो लोग दरूदो सलाम दोनों भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, तो ऐसी रूहों का आज हम मुकाम बयान करेंगे। बड़ी प्यारी फ़जीलत है। देखिए, दरूद पाक जैसे कहा कि बज़ाते ख़ुद एक दुआ है। जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह की बारगाह में रहमतों, बरकतों और फिर साथ सलामती की दुआ मांगते हैं, तो सिले में आप पर रहमतें भी बरसाई जाती हैं, आपकी ज़िंदगी में बरकतें भी नाजिल की जाती हैं, और सिले में बदले में आप पर सलामतियाँ भी उतरती हैं। अब कितना खूबसूरत ये मुकाम है कि जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम दोनों भेजते हैं, तो सिले में आप पर वही जो आप दुआ हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए फरमा रहे हैं, वही दुआ आपकी ज़िंदगियों में भी वो उसका असर, उसका अक्स आपको नज़र आता है। आपको रहमतें भी मिलती हैं, आपको बरकतें भी मिलती हैं, और आपको सलामतियाँ भी अता होती हैं। अब सलामती का मतलब ये है कि आपकी रूह एक पुरअमन गहवारा बन चुकी है। अब पुरअमन से मुराद ये है कि आपकी रूह में इत्मीनान उतार दिया गया है उस सलाम का जो आप बारगाह रिसालत में भेजते हैं, आप पेश करते हैं, आप नजराना पेश करते हैं दरूदो सलाम का। तो वो सलामती जो है उसकी डायरेक्ट जो असर है, बराह रास्त जो उसका फैज़ है, वो आपकी रूह को मिलता है। तो आपकी रूह जो है वो खैर और सलामती वाली बन जाती है। आपकी रूह में आफियत को उतार दिया जाता है, और जिस रूह के अंदर आफियत है, सलामती है, खैर व बरकत है, वो रूह हमेशा दूसरों के लिए मनफ़ियत बख्श बन जाती है। और जब आपकी रूह दूसरों के लिए मनफ़ियत बख्श होगी, तो अल्लाह पाक उसके सदक़े में, उसके सिले में आपकी ज़िंदगियों को रंग लगा देगा। तो फिर हमेशा ये कोशिश किया करें कि ऐसा दरूद पाक का सीगा पढ़ा करें जिसके अंदर दरूदो सलाम दोनों मौजूद हों, यानी दरूद पाक रहमत, बरकत और सलामती की दुआ। जब तीनों दुआएं एक ही दरूद पाक में होंगी, तो उसका सिला फिर आप अपनी ज़िंदगियों में महसूस भी करेंगे और अपनी आँखों से करामतों को होते हुआ भी देखेंगे। तो ये है दरूदो सलाम भेजने वाली रूहों का मुकाम। जैसे मैंने कहा कि सलामती की जो दुआ है ना, जो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मांगते हैं, तो उस सलामती का बराह रास्त असर, तासीर आपकी रूह पर उतरती है। ये बहुत बड़ा मुकाम है कि आपकी रूह को अमन, सलामती और इत्मीनान भरी बना दी जाती है। आपकी रूह के अंदर जो है ना वो एक इत्मीनान भर दिया जाता है। ऐसा इत्मीनान, ऐसा सुकून, ऐसी सलामती, ऐसी खैरो बरकत और आफियत के बज़ाहिर हालात जैसे भी होंगे ना, आपकी रूह मुतमईन होगी। और ये रूह ऐसी रूह है, इस रूह का ऐसा मुकाम है कि ये दुनिया में भी पुरसकून रहेगी इंशाअल्लाह ताला, और यही रूह आपको क़यामत और हशर वाले दिन भी सुरखरू करेगी। तो अगर रूह को पुरइत्मीनान बनाना है, रूह के अंदर सलामतियों को उतारना है, तो फिर दरूदो सलाम दोनों भेजा करें, बल्कि पेश किया करें, ये नजराने पेश किया करें हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में।
یعنی درود بھی ہو سلام بھی ہو، اور سلام تو پھر سیدھی سلامتی کی دعا ہے نا، اور صلے میں پھر آپ پر بھی سلامتیاں نازل کی جاتی ہیں۔ آپ اللہ رب العزت کے حصار کی یعنی حفاظت والا جو حصار ہے نا، اللہ رب العزت کی طرف سے آپ حفاظت والے حصار میں آ جاتے ہیں۔ آپ کو ہر طرح سے عافیت جو ہے وہ آپ کو منتقل کر دی جاتی ہے۔ اللہ رب العزت کے رحمت کا جو نظام ہے وہ آپ کے لیے متحرک ہو جاتا ہے۔ اور پھر جب آپ سلام بھیجتے ہیں تو پھر اس کا تو سیدھا سا مطلب ہے نا، بڑا آسان سا، اگر اس کو ہم مفہوم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو سلام کا تو مطلب ہی سلامتی ہے نا۔ تو پھر جب آپ سلام بھیج رہے ہیں، آپ نذرانے سلام کے بھی پیش کر رہے ہیں، تو بدلے میں سلامتیاں آپ کو مل رہی ہیں۔ اللہ پاک دنیا کے ہر مشکل پریشانی سے آپ کو بچا لیتا ہے، یعنی سلامتی کا تو مطلب ہی یہ ہے نا کہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھتا ہے ہر آنے والی بری چیز سے، بری مشکل سے، بری مصیبت سے اور بری آزمائش سے اللہ پاک آپ کو سلامتی میں لے آتا ہے۔ تو درود و سلام بھیجنے کا صلہ تو پھر آپ کو بھی ملتا ہے نا، جب آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کے حبیب کے لیے دعائیں مانگتے ہیں، رحمت کی، برکت کی، سلامتی کی، تو پھر اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں بھی وہ سب کچھ عطا کرتا ہے۔ تو سلام بھی بھیجا کریں، درود پاک بھی پڑھا کریں، درود و سلام دونوں کوشش کریں کہ درود و سلام جو ہے نا یہ ایسا صیغہ ہو درود پاک کا کہ جس کے اندر سلام بھی موجود ہو۔ جیسے درود مختصر ہے نا، یعنی اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں تو اس کے اندر درود بھی موجود ہے اور سلام بھی موجود ہے۔ تو دونوں اگر آپ پڑھتے ہیں نا تو پھر آپ کا ثواب جو ہے وہ دگنا ہو جاتا ہے، اور آپ کی زندگیوں میں جو خیر و عافیت اور سلامتیاں اترتی ہیں وہ بھی پھر بے شمار ہو جاتی ہیں۔ تو اگر اپنے آپ کو اس طرح سے اپنی روح کو اس مقام پر لے جانا چاہتے ہیں جہاں پر روح آپ کی پر اطمینان ہو جائے، امن والی بن جائے، سلامتی والی بن جائے، خیر و عافیت والی بن جائے، دوسروں کا بھلا سوچنے والی آپ کی روح بن جائے، تو پھر درود و سلام دونوں آپ کو پڑھنا ہے۔ کوشش کریں ایسا درود پاک کا انتخاب کریں جس کے اندر درود و سلام دونوں اکٹھے آئیں، اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام دونوں کے نذرانے پیش کر سکیں، محبت کے ساتھ، تعظیم، ادب، توجہ کے ساتھ۔ اور پھر درود و سلام کی فضیلتیں، برکتیں، فیض اپنی زندگیوں کے اندر دیکھیے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی محبت ہونا بہت ضروری ہے، آپ کی استقامت ہونا بہت ضروری ہے، اور تیسرا آپ کا اللہ رب العزت پر بھروسہ ہونا بہت ضروری ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ گماں تھے ایسے کہ آثار تک یقین کے نہ تھے، حضور آپ سے پہلے تو ہم کہیں کے نہ تھے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔